अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं अली नवाज। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल टॉक जोन। नाजरीन, टॉप स्टोरीज जो हैं तीन बड़ी, उन पे बात करेंगे। सबसे पहले आज सबसे पहले जो स्टोरी है हमारे पास वो ये है कि लाहौर NA 129 में कवरेज करने वाले दो सहाफ़ी जो है वो इलेक्शन वाले दिन से अभी तक स्टिल गायब हैं। इसके अलावा इमरान खान की फैमिली की आज मुलाकात है, इसके ऊपर बात करेंगे। तीसरी टॉप स्टोरी हमारे पास ये है, तहरीक लबैक पाकिस्तान का एक सोशल एक्टिविस्ट जो कि काफ़ी दिनों से गायब है, उसके बारे में अजीब व गरीब खबरें आ रही हैं। खबरों में आगे बढ़ने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर पहली मर्तबा है तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर दें ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। सबसे पहले जो टॉप स्टोरी हमारे पास उस पर बात करेंगे। NA 129 में कवरेज करने वाले दो सहाफ़ी गायब कर दिए गए हैं। हमें पता चला है कि आगाज शेख सरवर और राय गुलाम अली जो कि NA 129 लाहौर इलेक्शन की कवरेज कर रहे थे वो गायब कर दिए गए हैं और 2 दिन से लापता हैं, जिसमें उन्होंने अभी तक ना ही फैमिली से रब्ता किया है, ना ही उनका किसी दोस्त यार से रब्ता है और ना ही किसी इदारे की तरफ से उनकी गिरफ्तारी की कोई तरदीद या तस्दीक हुई है। नाजरीन, ये दोनों सहाफ़ी जो हैं वो बिल्कुल आज़ाद सहाफ़ी हैं, ना ही कोई ये टाउट मीडिया सहाफ़ी हैं, ना ही ये गोदी मीडिया से हैं, ना ही ये हुकूमत से कोई इस तरह के फंड्स लेने वाले सहाफ़ी हैं। ये बिल्कुल आज़ाद सहाफ़ी हैं। अगर आप किसी की सहाफ़त से मुतमईन नहीं हैं या किसी की कवरेज से मुतमईन नहीं हैं, इसका मतलब ये नहीं है कि आप उनको गायब करवा दें, उनको स्क्रीन से या रास्ते से हटा लें। इलेक्शन वाले दिन एक वीडियो क्लिप वायरल हुआ था जिसमें देखा जा सकता था कि PTI के जो NA 129 के उम्मीदवार थे मियां अरसलान साहब, यानी कि हमाद अजहर के जो कज़न थे जिनको PTI की सपोर्ट भी हासिल थी, वो RO से मिलने की कोशिश कर रहे थे लेकिन उनको मिलने नहीं दिया जा रहा था। तो उनको मोटरसाइकिल पर बिठाकर इन्होंने बताया कि हमें एक खुफिया रास्ता पता है, हम आपको उस रास्ते से अंदर ले जाते हैं। उस दिन से वो सहाफ़ी जो है वो गायब है। शेख सरवर, आगा शेख सरवर ये सहाफ़ी था जो कि वीडियो इसकी वायरल हुई थी सोशल मीडिया पर, जो कि मियां अरसलान को बाइक पर ले जाते हुए देखा गया था। इससे पहले भी इनको घर से उठा लिया गया था लेकिन बाद इनको रिहा कर लिया गया था। पिछले 2 दिनों से वो मुसलसल लापता हैं, उनका फ़ोन भी स्विच ऑफ आ रहा है, उनकी फैमिली से भी उनका राब्ता मुनक़ता है। ये इस वक्त कहाँ है किसी को कोई पता नहीं है। घर वालों से इनका राब्ता नहीं है। आपको इनकी राय से इख्तलाफ हो सकता है क्योंकि ये दोनों PTI के हक में और मुस्लिम लीग नून को ज़रा टफ टाइम देते हैं, इसलिए पिछले 2 दिन से ये बिल्कुल गायब हैं। बात करने का मकसद ये है कि आपको अगर इनकी सहाफ़त पसंद नहीं है या इनकी बातें पसंद नहीं हैं, क्योंकि ये फार्म 47 को सपोर्ट करने वाले सहाफ़ी नहीं हैं, ये गलत बात को सपोर्ट करने वाले सहाफ़ी नहीं हैं, ना ही ये कोई आपसे फंड्स लेकर अपनी जेबें गर्म करने वाले सहाफ़ी हैं। इसलिए आप जो है इनके खिलाफ जो भी लोग हैं जिन्होंने इनको गायब किया है वो बिल्कुल गलत कर रहे हैं, आज़ाद सहाफ़त को का जो है वो गला घोंट रहे हैं और उनको ज़बरदस्ती गायब किया हुआ है। कुछ दिन पहले शाहज़ेब खानज़ादा के साथ जो बाहर मुल्क में एक बंदे की बात हुई थी और जिसने वीडियो वायरल की थी, उसने सिर्फ शाहज़ेब खानज़ादा को ये कहा था कि आपने टीवी पर बैठकर जलालत की है, इमरान खान की फैमिली के खिलाफ किरदार कुशी की है। पूरा मीडिया उसके खिलाफ बोल रहा था कि जी इसने गलत किया है, जी इस फैमिली साथ थी। तो बाकी लोगों की फैमिली नहीं है, बाकी लोगों की जब आप इज्जतें उछालते हैं टीवी पर बैठकर, उन लोगों की कोई इज्जत नहीं है। इस सहाफ़ी ये जो दो हैं राय गुलाम अली और आगा शेख सरवर, इनकी कोई फैमिली नहीं है, कोई इनकी इज्जत नहीं है। आप लोगों ने ज़बरदस्ती इनको गायब किया हुआ है। इनको बिल्कुल अपनी फैमिली के साथ आज़ादाना मिलने की इजाज़त दी जाए। अगर आपने किसी जुर्म में इनको गिरफ़्तार किया है तो उनकी गिरफ़्तारी जो है वो लोगों को बताई जाए ताकि फैमिली भी मुतमईन हो जाए, चलें हमारे लोग जो है वो जेल में हैं। शाहज़ेब खानज़ादा के हक में तो हुकूमती टाउट जो लोग हैं, उस्मा बुखारी हैं या तलाल चौधरी है या तारड़ हैं, वो फर से बोले हैं
اس کے اوپر وہ کیوں نہیں آواز بلند کر رہے کہ یہ بھی صحافی ہیں، ان کو بھی آزاد کریں۔ ناظرین، اس کے علاوہ اگلی خبر ہے ہمارے پاس عمران خان کی فیملی کی۔ آپ لوگوں کو پتہ ہے کہ منگل کے دن عمران خان کی فیملی سے ملاقات کا دن مقرر ہے۔ علیمہ خان کے ساتھ اور نورین خانم کے ساتھ جو پچھلے ہفتے ہوا تھا وہ پوری دنیا نے دیکھا۔ پولیس کی اور حکومت کی جو فسطائیت تھی اور ظلم و جبر کا جو نشانہ بنایا گیا تھا ان لیڈیز کو، ان کے ساتھ لیڈیز وکلا بھی تھیں، ان کے ساتھ میل وکلا بھی تھے، کارکنان بھی تھے، 17 لوگ ان کے ساتھ شامل تھے جن کو مرد حضرات اور عورتوں کو اکٹھا کر کے ایک وین میں ڈالا گیا تھا۔ ایک چھوٹی سی وین ہوتی ہے، 17 لوگوں کو یعنی کہ اکٹھا اس میں ڈال کے آپ لوگوں نے بند کیا ہوا تھا۔ یہ حکومت کی فسطائیت جو ہے یہ بالکل اچھی نہیں ہے۔ آنے والے وقت میں اگر ان کے ساتھ بھی یہی ہوگا تو یقیناً کوئی بھی ان کے ساتھ کھڑا نہیں ہوگا، اور وقت بدلنے میں بالکل دیر نہیں لگتی۔ کل بندہ جو فرش میں تھا وہ عرش پہ آ گیا، جو عرش پہ تھا وہ فرش میں آ گیا ہے۔ انسان کو جو اختیارات ہیں، اختیارات ختم ہونے میں دیر نہیں لگتی، اور پھر اللہ تعالیٰ کی جو لاٹھی ہے وہ بے آواز برستی ہے۔ اس لیے آپ لوگوں کو اس طرح نہیں کرنا چاہیے۔ آج جو پی ٹی آئی ہے، جو ان کی ٹیم ہے، ان کو رات کو ہی بتا دیا گیا تھا کہ جتنے بھی کارکنان ہیں صبح وہ اڈیالہ جیل کے باہر پہنچیں تاکہ کوئی دوبارہ اس طرح کا ناخوشگوار واقعہ علیمہ خان کے ساتھ نہ ہو۔ دیکھنے میں یہی آیا ہے کہ صبح سے 6 ضلعوں کی پولیس انتظامیہ نے لا کر اڈیالہ جیل کے باہر ڈپلائی کر دی ہے۔ وہ 6 ضلع کون سے ہیں؟ چکوال ہے، اٹک ہے، راول پنڈی ہے، جہلم ہے، لاہور ہے اور شیخوپورہ۔ اس ٹائم اڈیالہ کے جیل کے جو باہر جتنا بڑا روڈ ہے اس پر آپ کو پولیس ہی پولیس نظر آئے گی۔ ہوٹلوں میں دیکھیں تو آپ کو پولیس نظر آئے گی، اسکولوں کی چھتوں پہ دیکھیں آپ کو پولیس نظر آئے گی، پیٹرول پمپ پہ دیکھیں آپ کو پولیس نظر آئے گی، گھروں کی چھتوں پہ دیکھیں آپ کو پولیس موجود نظر آئے گی، اور جو پیٹرول پمپس ہیں وہاں پر بھی پولیس نظر آ رہی ہے۔ اور سب سے بڑی بات یہ کہ حکومت کی طرف سے بھاری مشینری لا کر بھی اڈیالہ جیل کے باہر کھڑی کر دی گئی ہے۔ اب اس کا کیا مقصد ہے یہ تو حکومتی اہلکار یا حکومتی جو نمائندے ہیں وہی بتا سکتے ہیں۔ افسوسناک بات یہ کہ علیمہ خان جو اڈیالہ میں اپنے بھائی سے ملنے کے لیے جاتی تھی اور وہ جہاں باہر بیٹھتی تھی اس جگہ پر بھی بہت بڑی خندق کھود دی گئی ہے تاکہ وہ ادھر آ کر نہ بیٹھ سکیں، اور حکومت کی طرف سے بتایا جا رہا ہے اڈیالہ جیل کی طرف سے کہ جی جہاں تعمیراتی کام ہو رہا ہے اس لیے خندق کھودی ہوئی ہے، لیکن سب کو پتا ہے کہ یہ علیمہ خان اور اس کی ٹیم اور اس کی بہنوں کی بیٹھنے کی جگہ تھی۔ حکومت اتنا ڈری ہوئی ہے ان 2 لیڈیز سے، اس کے باوجود کہ ان کے پاس عدالتی احکامات ہیں اپنے بھائی سے ملنے کے، لیکن اس کے باوجود حکومت اس ایک جو قیدی ہے اس سے اتنا خوف زدہ ہے، ان کی بہنوں سے اتنا خوف زدہ ہے کہ پورا اڈیالہ کا جو 6-7 کلومیٹر کا ایریا ہے وہ نو گو ایریا بنا دیا گیا ہے۔ ایسے لگتا ہے کہ یہ کوئی اسرائیل اور غزہ کا بارڈر ہے جہاں پر اتنی زیادہ ڈپلائمنٹ نظر آ رہی ہے۔ یہ حالات ہیں جی حکومت کی ناکامی کے، اور امید یہی کی جا رہی ہے کہ جیسے ہی علیمہ خان آئیں گی تو اس سے پہلے پی ٹی آئی کے جو کارکنان ہیں وہ بھی وہاں پر پہنچ جائیں گے اور اپنے قائد کی جو بہنیں ہیں وہ ان کے ساتھ کھڑے ہوں گے، ان کے قدم کے ساتھ قدم ملا کے اڈیالہ کے باہر انتظار کریں گے، اور کوئی بھی ناخوشگوار واقعہ پیش نہ آئے اس کے لیے وہ ذہنی طور پہ وہاں پر تیار رہیں گے۔ سب سے بڑی بات یہ کہ رات سے جو ہے وہ سوشل میڈیا پر کمپین بھی چلائی جا رہی ہے، اسپیشلی ایکس پہ یعنی کہ ٹویٹر پہ، اور یہ کمپین چل رہی ہے کہ چلو چلو اڈیالہ جیل چلو۔ تو دیکھیں عمران خان کی ملاقات بہنوں سے آج ہوتی ہے یا نہیں ہوتی، لیکن دیکھنے میں یہی آ رہا ہے کہ آج بھی عمران خان کی اپنی بہنوں سے ملاقات نہیں کروائی جائے گی، کیونکہ پورا پاکستان ایک قید کی صورتحال میں ہے، ایک وہ جو اندر بیٹھا ہوا بندہ ہے وہی آزاد ہے۔ نظر یہی آ رہا ہے کہ آج عمران خان کی اپنی بہنوں سے ملاقات پھر نہیں کروائی جائے گی، اور حکومت اپنی فسطائیت کا مظاہرہ ضرور کرے گی، کیونکہ حکومت ڈری ہوئی ہے اس ایک قیدی سے جو کہ جیل کے اندر قید ہے۔ ناظرین، آخری سٹوری پہ بات کریں گے۔ عابد خان تحریک لبیک پاکستان کا ایک سوشل ایکٹیوسٹ ہے جو کہ اپنی پوسٹوں کے ذریعے بڑا اچھا نام رکھتا ہے۔ تحریک لبیک پاکستان کی صفوں میں ان کی بڑی عزت کی جاتی ہے، اور ان کا ایک منفرد انداز ہے
کہ وہ کوئی लगी लिपटी बात नहीं करते, वो हकाइक अवाम के सामने रखते हैं। पिछले कुछ दिनों से उनकी पोस्टें या उनकी वीडियोस नहीं आ रही थी, तो सोशल मीडिया पर एक ट्रेंड चलाया गया मुखालफिन की तरफ से कि जी आबिद खान जो है वो तहरीक लबैक को छोड़ चुके हैं, अब इनका साथ नहीं देंगे। लेकिन आज आबिद खान ने एक पोस्ट शेयर की है जिसमें उन्होंने बता दिया है कि मेरा जीना और मरना तहरीक लबैक पाकिस्तान के साथ है, मैंने टीएलपी को कभी भी नहीं छोड़ा, मैं टीएलपी का बंदा हूं, मैं टीएलपी का आखिरी दम तक साथ दूंगा। मेरी कुछ मजबूरियां हैं, टाइम की कमी की वजह से मैं टाइम नहीं दे पा रहा, लेकिन इसका हरगिज ये मतलब नहीं है कि मेरे खिलाफ एक कैंपेन चलाई जाए कि मैं तहरीक लबैक को छोड़ चुका हूं। मेरी तहरीक लबैक पाकिस्तान के कारकुनों से भी यही अपील है कि आप जो प्रोपेगेंडा करते हैं, ऐसे लोग जो कि ये प्रोपेगेंडा कर रहे हैं आबिद खान के खिलाफ या टीएलपी के खिलाफ, इनकी वीडियोस आप बिल्कुल ना देखें। ये आपको और आपके जज्बात को गैर मुतज़लज़ल करेंगे और आपको एक मनफी सूरत हाल बताएंगे और आपका जो है वो आपको टीएलपी के का मनफी जो पहलू है वो दिखाएंगे और जो उनका पॉजिटिव पहलू है वो कभी भी आपको नहीं बताएंगे। ये नाजरीन, ये थी आज की वीडियो। मिलते हैं अगली वीडियो में। जज़ाकल्लाह खैर।